अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, तफ्तीश प्रोग्राम में मैंने गुज़श्ता दिनों मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से आपसे बात की और उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर की। आज जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो टोटली जो इस वक्त मौजूदा सेक्रेटरी है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स हाउसिंग सोसाइटी का मज़र, उससे मुतल्लिक़ है और एक डिप्टी रजिस्ट्रार से मुतल्लिक़ है। मेरी नज़र से एक ख़त गुज़रा है डिप्टी रजिस्ट्रार अहमल ख़ान के हवाले से, जो 7 सितंबर 2023 का एक फ़ैसला है जिसमें मज़हर हुसैन को जो है रूल 48 से बरी-ज़मा करार दिया गया है और उस पर लगाएगी रूल 48 की जो पाबंदी है उसको ख़त्म किया गया है, जो कि गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए लगी थी। तो उसके बारे में आज मैं आपसे बात करूंगा, क्योंकि मज़हर हुसैन जो है उससे 2019 से कबल जो कमेटी थी उसमें भी शामिल था। करप्शन का एक वावेला शोर उठा और वो शोर जो है हकीकत में तब्दील हो गया और पूरी कमेटी जो है उसको नैब ने तलब किया। नैब ने उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, करप्शन के एलिगेशंस लगाए, जेल भेज दिया। ये सारा कुछ उस वक्त हुआ जब वो जो पूरी कमेटी है उसमें गालबन 17 के करीब लोग शामिल थे, उन सब पे रूल 48 लागू हुआ। रूल 48 ज़दा जो ये कमेटी थी, इनमें से कोई भी एक बंदा इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं था। इन पे ये पाबंदी जो लगाई गई थी ये गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए लगाई गई। मेरी समझ से बाहर है कि डिप्टी रजिस्ट्रार अहमल ख़ान जो हैं उनके हवाले से एक ख़त जब मेरे सामने आया, जो मुझे ज़राए कहते हैं कि जनाब जो मौजूदा सेक्रेटरी है सोसाइटी का, जो कंडीशनल सेक्रेटरी था, जिसका नोटिफिकेशन भी कंडीशनल है, जिसके कोर्ट के आर्डर भी कंडीशनल हैं, वो ये लेटर छुपाता फिर रहा था कि ये लेटर उन्होंने किसी को दिखाना नहीं है, किसी को बताना नहीं है कि किस तरह से उनसे रूल 48 की पाबंदी ख़त्म हुई और वो इलेक्शन लड़ने का अहल हुआ। तो ये 7 सितंबर 2023 के अहमल ख़ान के नाम से मंसूब ये लेटर है। अभी इससे मुतल्लिक जो है वो तहकीकात करना ज़रूरी है। क्या ये लेटर ओरिजिनल है या सेक्रेटरी ने कोई मुबीना मिली भगत से ये लेटर बनाया या बनवाया? क्योंकि मैंने मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से इस ख़त के बारे में पूछा, कोशिश की इसकी कापी हासिल करने की, लेकिन मुझे ये ख़त कहीं से ना मिला। एक जगह से इसकी जहाँ पे मास्टर फाइल पड़ी थी वहाँ से मैंने दरख्वास्त करके इसकी कापी हासिल की। तो ये ख़त आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये ख़त अहमल ख़ान के साइनों से 7 सितंबर 2023 का है, जिसमें वो ये वाज़े कहते हैं कि जो मज़हर हुसैन है इन पे जो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए लगाई गई पाबंदी है वो ख़त्म की जाती है। क्या ये मुमकिन है कि बाकी जो उसके साथी हैं, ये सिर्फ मज़हर पे पाबंदी लगी नहीं थी, इसके साथ और भी बहुत सारे लोग थे जिन पे ये पाबंदी ऐद हुई थी? क्या ये पाबंदी सिर्फ मज़हर की ख़त्म हुई, बाकी लोगों की पाबंदी क्यों ना ख़त्म हुई? क्या ये मुमकिन है कि 17 लोगों में से एक बंदे पर से पाबंदी उठा ली जाती है और बाकी उसी तरह रूल 48 के ज़िम्रे में आते हैं और वो उसी तरह उन पर पाबंदी ऐद रहती है? ये मुमकिन है इस हवाले से या नहीं? इस हवाले से इंशाअल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में आपसे डिटेल बात करेंगे और अहमल ख़ान का ये जो ख़त है, ये जो आर्डर है, इससे मुतल्लिक भी मज़ीद तहकीकात आपके सामने रखेंगे कि ये ख़त कैसे लिखा गया, किस तरह से मज़हर हुसैन को पाबंदी उठाने का लेटर दिया गया, क्या ये मुबीना मिली भगत है या ये हकीकत पर मबनी है। अगर ये हकीकत पे मबनी है तो बाकी जो 48 रूल ज़दा लोग हैं उनका क्या कसूर था?
ان کا بھی وہی قصور تھا، وہی الزامات ان پہ بھی تھے جو مظہر پہ تھے۔ اگر مظہر سے پابندی یہ اٹھا لی گئی تھی تو کیوں ایسا نوٹیفیکیشن جاری کرنا پڑا جو کنڈیشنل ہو، جو اس سے متعلقہ ہو، جو بہت ساری چیزوں کو واضح کرتا ہو؟ کیا یہ ممکن ہے اس حوالے سے؟ کیونکہ مظہر حسین کے حوالے سے مختلف اداروں میں، FIA میں، نیب میں، ضلع انتظامیہ میں، رجسٹرار کے آفس میں، سرکل رجسٹرار کے آفس میں متعدد درخواستیں جو ہیں وہ زیر سماعت ہیں، درخواستیں دی گئی ہیں، ان پہ کارروائی، کچھ جگہ پہ انکوائری شروع ہوئی ہے، کچھ جگہ پہ انکوائری شروع ہونے کے امکانات ہیں۔ اسی طرح نیب میں بھی جو یہ کرپشن کی مظہر کے حوالے سے تحقیقات کا آغاز کیا گیا ہے، اس پہ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ مزید بہتر پیش رفت جو ہے متوقع ہے۔ ممبران سوسائٹی کی طرف سے جو ایلیگیشن موجودہ سیکرٹری مظہر حسین پہ لگائے گئے ہیں، ان کے حوالے سے بھی میں سلسلے وار آپ کو اکثر آگاہ کرتا رہتا ہوں۔ گزشتہ روز میں نے سوسائٹی میں جو درخت کے ان کی کٹائی کے حوالے سے کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھی، اور میرے ساتھ اسی سوسائٹی منسٹری آف کامرس کا ایک معزز جو ہے ممبر شامل تھا، جس نے اس بات کی تصدیق کی کہ اس طرح کے یہ ایک واقعہ نہیں ہے یا یہ پہلا واقعہ نہیں ہے۔ مظہر حسین نے متعدد ایسے واقعات کیے ہیں اور سوسائٹی ممبران کی جمع پونجی کو ضائع کیا، اپنے ذاتی استعمال کے لیے استعمال کیا اور اس میں خرد برد کی۔ اس حوالے سے بھی ذرائع کہتے ہیں کہ مختلف جگہ پہ مزید درخواستیں بھی دی جا رہی ہیں اور اس پہ کارروائی کا ایک سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا جا چکا ہے۔ اسی طرح جعلی فائلوں کے حوالے سے بھی میں نے آپ سے بات کی تھی، لیکن وہ ایک سرسری بات ہوئی تھی۔ 495 جو جعلی فائلز ہیں اس پہ ایک AC صاحبہ نے کیا انکوائری کی تھی، وہ اس انکوائری رپورٹ کو کہاں کس ادارے میں بھیجا گیا تھا اس کے لیے انکوائری کے لیے، مزید تحقیقات کے لیے، اس پہ کیا کچھ ہوا، وہ بھی ساری چیزیں سلسلے وار انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے اور بتائیں گے۔ لیکن آج کا جو میرا مین موضوع اور جو مین بات ہے وہ یہی ہے کہ ڈپٹی رجسٹرار کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ML خان نے ستمبر 2023 میں یہ جو مظہر کو اس کیس سے بری و ذمہ قرار دیا تھا، اس کے پیچھے کیا کہانی ہے، کیا حقیقت ہے، اس حوالے سے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ML خان سے بھی ہم رابطہ کریں، وہ جہاں بھی ہو، جہاں بھی تعینات ہیں، ان سے بھی ہم بات کریں گے، کوشش کریں گے کہ یہ آپ سے کے نام سے یہ منسوب لیٹر کیا یہ اوریجنل ہے یا مظہر نے یہ کہیں مبینہ ملی بھگت کے ذریعے بنایا ہے، یا اس کی کیا جو حقیقت ہے اس بارے میں بھی آپ سے بات کریں گے۔ تو اس میں بڑا واضح طور پہ اس خط میں ML خان ڈپٹی رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹی نے لکھا ہے کہ 18 اکتوبر 2019 کو درخواست گزار پر لگائی گئی غیر معینہ مدت کی پابندی قانونی طور پر برقرار نہیں رہ سکتی، اس لیے اسے ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ اس کا لب لباب ہے اس خط کا۔ کیا یہ پابندی صرف مظہر حسین سے ختم کی جا سکتی تھی یا اس کے جو باقی ساتھی ہیں ان کا بھی قصور بالکل اسی طرح ہے؟ یا تو یہ اگر پابندی اٹھائی جانی تھی تو ان لوگوں کو اس میں شامل کیا گیا یا نہیں کیا گیا، ان کا کیا سٹیٹس ہے؟ انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔